अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। कहा यह जा रहा था और तनकीद भी बहुत ज़्यादा हुई कि यह दरख्वास्त आपने कल दायर क्यों नहीं की। उसकी वजह यह है कि किसी को यह इल्म ही नहीं था कि इमरान खान के साथ इस तरह का सलूक किया जाएगा। ना साफ़ियों को पता था, ना इमरान खान की बहनों को पता था। यह पिम्स हॉस्पिटल लेकर आए, वहाँ से फिर अडयाला जेल वापस भेज दिया। उसके बाद उज़्मा खान साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, जहाँ पर उन्होंने तफसील के साथ एक एक बात बताई कि इमरान खान के साथ पिछले 10 महीनों में क्या होता रहा है। यह पिम्स हॉस्पिटल लेकर गए, वहाँ से दोबारा इन्होंने अडयाला जेल भेज दिया है। तो इतना वक्त ही नहीं था, किसी को भी यह इल्म नहीं था, साफ़ियों को, किसी को भी। तो इसलिए ये जो दरख्वास्त थी तौहीन अदालत की, ये दायर नहीं हो सकी, तो लिहाजा आज ये की गई है। और वैसे भी पाकिस्तान की अदालतों से आप दरवाज़ा खटखटाएंगे, आपको इंसाफ मिल जाएगा, इस तरह की कोई चीज़ नहीं होने वाली। उसके लिए आपको एक मुसवदा तैयार करना होता है, आपको डॉक्यूमेंटेशन तैयार करनी होती है, तहरीरी तौर पर आपके पास सारे सबूत होने चाहिए। उसके बाद पाकिस्तान की अदालत आपको तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त होती है वो आप दायर कर सकते हैं। इंसाफ की तो खैर आप इस बात को ही छोड़ देंगे, पाकिस्तान के अंदर आपको इंसाफ मिलेगा। एक साबका प्राइम मिनिस्टर, जिसकी आप ये समझें कि पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन लीडर, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन पॉलिटिकल पार्टी, उस बंदे के साथ अगर इस तरह का सलूक किया जा रहा है तो हम तो आम बंदे हैं, हमें क्या इंसाफ की उम्मीद है इस मुल्क की अदालतों से? बिल्कुल भी नहीं है। आपको उम्मीद रखनी भी नहीं चाहिए। इस गलतफहमी में पाकिस्तान की आवाम कभी भी नहीं रहे, एक गरीब आदमी कभी भी नहीं रहे, एक मिडिल क्लास आदमी कभी भी नहीं रहे कि आपको पाकिस्तान के अंदर आपकी अदालतों से इंसाफ मिलेगा। आपका प्लॉट फंसा हुआ है, आपके कई केसेस चल रहे होंगे, आप बेगुनाह हैं, फिर तो आपको किसी सूरत पाकिस्तान के अंदर, यहाँ पर एक माफिया बैठी हुई है जो पिछले 40-50 साल से इस मुल्क के ऊपर मुसलत है, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है। डाकू लुटेरे हैं ये, बाहर इनकी जायदादें हैं, बाहर के इनके पासपोर्ट हैं। जिस दिन ये नाअहल करार होते हैं उसके बाद अगले दिन ये भाग जाते हैं, फिर ये वापस आते हैं, फिर दोबारा से इनका टर्नओवर शुरू होता है, फिर ये लूटना शुरू करते हैं। तो ये एक लंबी दास्तान है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा होता रहा है। कायद आज़म के साथ क्या हुआ, फातिमा जना के साथ, माजी में जाना नहीं चाहता मैं, वैसे कहानियाँ तो बहुत बड़ी बड़ी हैं। बहरहाल आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की ये जो अपील थी वो दायर की है, जहाँ पर इमरान खान के जो वकील है उन्होंने भी अपना जो उनकी स्टेटमेंट्स थी वो उन्होंने बताई हैं कि पाकिस्तान की जो आवाम है वो तो खैर इमरान खान के साथ खड़ी है। और अभी नजम सेठी साहब का मैं बयान सुन रहा था, कुछ इस तरह की खबरें भी आ रही हैं कि इमरान खान को दोबारा उनकी मर्ज़ी के हॉस्पिटल में इलाज करवाने के लिए इजाज़त मिल सकती है। बहरहाल कितनी सच्ची कितनी झूठी, ये थोड़ा सा डिसाइड करना मुश्किल है। इमरान खान को एक बार ये पिम्स हॉस्पिटल लेकर गए, पूरे पाकिस्तान की आवाम के साथ इन्होंने खिलवाड़ किया है, तौहीन अदालत की है। अब मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आगे लाहे अमल क्या है। मतलब ये है कि यह इल्ज़ाम फ़ौज अपने ऊपर लेगी कि हमने इमरान खान को नहीं जाने दिया, मुस्लिम लीग नून, अभी आप एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। फ़ौज अगर करी है फिर तो हमारी अदालत कर ही कुछ नहीं सकती। अगर मुस्लिम लीग नून भी करी है, क्योंकि फ़ौज की जो सपोर्ट है वो मुस्लिम लीग नून का हासिल है, तो ये एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ये सारी प्री प्लान चीज़ें हैं, तो कुछ भी होने वाला नहीं है पाकिस्तान की अदालतों से। बहरहाल मिल गया है, नंबर लग गया है कि इस केस की समाअत होगी तौहीन अदालत की, लेकिन मुझे इंसाफ की उम्मीद मिलते हुए बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही। इतना बड़ा इन्होंने फ्रॉड किया है पाकिस्तान की आवाम के साथ, साबका प्राइम मिनिस्टर के साथ, और टेस्ट किए ही नहीं हैं। और जो उनके मुतालबात थे, अदालत ने जो ऑर्डर्स दिए थे उन पर इन्होंने बिल्कुल भी अमल नहीं किया। पहले तो इन्होंने डेडलाइन का इंतज़ार किया 48 घंटों की, उसके बाद जो ड्रामा इन्होंने किया, और डॉक्टर फैसल उनको शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल भेज के वहाँ पर 4-5 घंटे वेट करवाया कि अभी आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं। ये ड्रामा ये करते रहें और बाद में बताया कि आप भी घर चले जाएं। तो इमरान खान को हमने जेल भेज दिया, उनका इलाज पिम्स हॉस्पिटल में ही हो गया है। तो इस तरह के फ्रॉड ये कर रहे हैं। तो मेरा आखिर में पैगाम यह है कि पाकिस्तान की आवाम को इसके लिए जागने की ज़रूरत है। आप जो है आज़ाद नहीं हैं, पाकिस्तान की आवाम को इकट्ठा होने की ज़रूरत है। आप आज़ाद बिल्कुल भी नहीं है। एक साहब का प्राइम मिनिस्टर के साथ आप ख़ुद सोचें कि एक आम आदमी के साथ इस मुल्क के अंदर क्या होता होगा, आप ख़ुद सोचें इस बात का। मैं अपने आप को इंक्लूड कर लेता हूँ। अगर एक एक्स प्राइम मिनिस्टर जो कि पाकिस्तान के लिए उसकी कई सारी फतवात हैं, वर्ल्ड कप भी जीता है, उसने कैंसर हॉस्पिटल भी बनाया है, उसने नमल यूनिवर्सिटी भी, टॉप क्लास की जो चीज़ें हैं, जो डेवलपमेंट हैं, उसने पॉलिटिक्स में आने से पहले कर दी थी, इक़्तिदार में आने से पहले कर दी थी। उसके साथ अगर इस तरह का सलूक किया जा रहा है तो मैं तो एक आम आदमी हूँ, मेरे साथ किस तरह का ये सलूक कर सकते हैं? और कोई भी मदद को नहीं आएगा और मुझे पाकिस्तान की अदालतों से इंसाफ भी नहीं मिलेगा। हो सकता है मार दिया जाऊँ, हो सकता है मुझे गायब कर दिया जाए। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये मैं अपने आप की मिसाल दे रहा हूँ, वैसे ये पाकिस्तान के अंदर किसी के साथ भी हो सकता है। कोई भी इस मुल्क के अंदर सेफ़ नहीं है। अगर एक माँ की बच्ची इस मुल्क के अंदर सेफ़ नहीं है तो क्या खाक यहाँ पर कोई सेफ़ होगा?
پیغام آخر میں یہ ہے کہ آپ سب کو جاگنے کی ضرورت ہے، اس حوالے سے آپ سب کو اپنا حق لینے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں لوگوں سے کہ اگر آپ نے عمران خان کے لیے نہیں نکلنا تو آپ بے شک نہ نکلیں، آپ ایٹ لیسٹ مہنگائی کے خلاف تو نکل سکتے ہیں۔ مہنگائی اس ملک کے اندر اس وقت کتنی زیادہ ہے، پیٹرول کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، جہاں پر عمران خان کے ٹین اوور میں آپ کو یہی پیٹرول 150 روپے فی لیٹر مل رہا تھا، اور کچھ جو ٹاؤٹ صحافی ہیں یہ اٹھ کھڑے ہو رہے تھے کہ یہ ہو گیا ہے، اس نے تو مہنگائی کی تمام حدوں کو پار کر دیا ہے، پیٹرول مہنگا ہو گیا، آدھی رات کو پیٹرول مہنگا کر دیا ہے۔ ابھی آپ کو یہی پیٹرول 350 سے بھی اوپر مل رہا ہے، آلموسٹ میرے خیال میں 340 ہے، 342، مجھے ابھی صحیح یاد بھی نہیں ہے، اسی طرح مل رہا ہے پیٹرول، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ۔ تو آپ کو یہ پیٹرول آپ اس قیمت میں مل رہا ہے، ڈیزل کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، تو کافی ساری چیزیں جو ہے پاکستان کی عوام اس وقت بہت ہی مشکلوں سے گزر رہی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو آپ کیسے ٹیکل کریں گے؟ آپ اسی طرح برداشت کرتے رہیں گے، یا آپ نے کبھی لینا ہے، آپ نے اکٹھا ہونا ہے، آپ نے مقابلہ کرنا ہے ان ظالم لوگوں کے خلاف، آپ نے پاکستان کے لیے کھڑا ہونا ہے، آپ نے پاکستان کی فیوچر جنریشن کے لیے کھڑا ہونا ہے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، پاکستان کی عوام نے کرنا ہے۔ عمران خان کے لیے بھی کوئی خوشخبری بھی نہیں ہے فی الحال، ٹو بی آنیسٹ ود یو، اس کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس نے بالکل کلیئر یہ بات بتا دی ہے، یہ لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں، محمد مرسی والا یہ جو انتقام جو ان کا حال ہوا تھا وہی حال یہ میرے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، اسی طریقے سے مارنا چاہتے ہیں، کوئی ہیومن کانٹیکٹ ہی نہیں ہے، تو انزائٹی تو ہو گئی۔ ایک بندہ جو پچھلے 10 مہینے سے کسی سے بات چیت ہی نہیں کر رہا، اس کے پاس کوئی ریڈنگ مواد نہیں ہے، دیکھنے کے لیے ٹی وی نہیں ہے، مجھے اگر کوئی 5 اسٹار روم کے اندر بھی کوئی کمرہ دے دے جہاں پر کوئی ہر طرح کے فیسلٹیز ہوں، ٹی وی بھی ہو، وائی فائی بھی ہو، کمپیوٹر بھی ہو، نیٹ فلکس بھی ہو، جتنے بھی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں ہیں وہ مجھے ساری میسر ہوں، اور مجھے 5 اسٹار ہوٹل کا روم جو ہے دے دیا جائے، میں پھر بھی نہیں رہ سکتا۔ ظاہر سی بات ہے، آدمی کو باہر جانا ہوتا ہے، آدمی جو مزہ کھلی فضا کا ہے وہ 5 اسٹار روم کا بھی نہیں ہے۔ مجھے اگر جتنی فیسلٹیز بھی ہیں کمرے کے اندر، وہ تو پھر بھی ایک بندہ ہے پچھلے 3 سال سے ایک چھوٹے سے سیل کے اندر رہ رہا ہے، اور اس کو کوئی فیسلٹی بھی نہیں ہے، نہ کوئی ریڈنگ مواد دیا جا رہا ہے، اور اس نے کبھی بھی یہ بہانہ نہیں کیا کہ میری طبیعت خراب ہو گئی ہے، میرے ساتھ یہ ہو گیا ہے، میرے ساتھ وہ ہو گیا ہے، یہ کام تو اس نے کیا ہی نہیں ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت سہیل آفریدی بھی ویسے ہنگو گئے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، میرے خیال میں یہ کال انہیں بہت پہلے دے دینی چاہیے تھی، اور یہ 27 سپٹمبر کی ڈیٹ بھی بہت لیٹ ہے، انہیں ابھی نکلنا چاہیے، پاکستان کی عوام کو لے کے ڈی چوک جانا چاہیے، جو پریس کانفرنس کی ہے عظمیٰ خانم صاحبہ نے، اس کے بعد تو انہیں ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رکنا چاہیے۔ جہاں پر ابھی فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ باتیں شاتیں ہو رہی ہیں، فضل الرحمان صاحب بھی ہو سکتا ہے کچھ ساتھ دیں، ویسے ہر کسی کے اپنے مفاد ہوتے ہیں، فضل الرحمان صاحب کا جو بھی پاسٹ ہے وہ واقف ہیں آپ اچھی طرح سے، اور میں بھی اچھی طرح سے واقف ہوں، تو خیر کوئی قابل اعتماد انسان تو نہیں ہے بالکل بھی، ٹو بی آنیسٹ ود یو۔ بہرحال مل رہے ہیں ساتھ، اچھی بات ہے، لیکن اس وقت پاکستان کی عوام کو یونائٹ ہونے کی ضرورت ہے، اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور کوشش کی ہے کہ ریسرچ کر کے حق اور سچ کی آواز آپ تک پہنچاؤں۔ آخر میں ریکویسٹ آپ سے اتنی ہے کہ اگر میری باتیں آپ کو صحیح لگتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں اور ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کامنٹ باکس کے اندر، میں بالکل رپلائی بھی کروں گا آپ کو۔ اگر آپ کی کوئی بھی بات ہے، آپ مجھ سے اتفاق نہیں کرتے یا اتفاق کرتے ہیں، تو میں آپ کی انشاءاللہ جو کامنٹ باکس میں آپ کی جو رائے ہوگی اس کا بھی احترام کیا جائے گا۔ تو ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور بس یہی کہنا تھا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔